हाज़िहि सात व फ़ी कुल्लि सा मिन साति लैल व नहार वलिय्यम व हाफ़िज़म व क़ाइदम व नासिरम व दलीलम व आइना अत्ता तुस्किनहु अर्ज़क़तवन व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला। या रब्ब मुहम्मद व आलि मुहम्मद सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फ़रज आलि मुहम्मद। दुरूद बर अज़मत आलि मुहम्मद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबीना व हबीब कुलूबिना व तबीब नफूसिना अफ़ज़लिल अव्वलीन व अशरफिल आखिरीन ar-रसूलिल मुसद्दद महमूदिल अहमद ख़ातमिल अहमद अबी ज़हरा मुहम्मद व अला अहलि बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल-मासूमीन व लानतुल्लाहि अला अदाइहिम मलऊनीन अजमईन। अम्मा बादो फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी मुहकमे किताबिल हमीद व हुवा अस्दक़ुल क़ाइलीन व क़ौलुल हक़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहासिबन्नासु अन युत्रकू अन यक़ूलू आमन्ना व हुम ला युफ़्तनून। सलवात बर अज़मत इंतहाई वाजिबुल एहतराम अज़ादारान रईस करबला व सोगवारान असीरान करबला, दरसगाह मज़लूम करबला जारी व सारी है। सबसे पहले तो मेरी दुआ है कि मालिक सफ़े अज़ा मेरे वक्त की हुज्जत मालिक कायम जल्दी ज़हूर फरमाए। दूर नज़दीक से जितने इज़्ज़तदार अज़ादार इस सफ़े अज़ा पे आए हो, मालिक आप सब की हवाइज शरिया पूरा फरमाए। मेरे मोहतरम खर्च अखराजात मालिक कबूल व मंजूर फरमाए। तमाम दुआओं को इस्तजाबत तक पहुँचाएँ। सहारा दें दुरूद पाक का जी। अल्लाह मेरे बुजुर्गों दोस्तों, सूरह अनकबूत की एक आयत मैंने उन्वाने सुखन करार दी है, जिसमें ज़ात-ए अहदियत ने इंसानों के ज़मीरों को जो जोड़ा है। साहिबान ईमान से अल्लाह मुखातिब है। अल्लाह कह लोग इस ज़ोहम में मुब्तला कि हमने कह दिया कि हम ईमान लाए और उन्हें छोड़ दिया जाएगा। वहुम ला युफ्तनून, उनको इम्तिहानात में नहीं डाला जाएगा। मौजू मेरा थोड़ा सा आम रवायत से हटके है। की मंजिल नहीं, के बाद इम्तिहान की मंजिल है। बड़े आसान आसान मेरे लफ्ज होते हैं। यानी इम्तिहान के बाद इम्तिहान है, इम्तिहान के बाद पता चलता है कि इंसान का नतीजा क्या निकलता है। मेरे बुजुर्गों दोस्तों, अल्लाह इम्तिहान लेता है। दुरूद बर अज़मत आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जिन जिन बीमारों की मेरे ज़िम्मे दुआएं हैं, ख़ास तौर पे नज़ीर हुसैन बीमार है। इसके अलावा मेरा मालिक एक और मोमिन के लिए ख़ास कहा गया। मालिक सबको इस ज़िक्र के सदके मालिक सेहत कामिला अता करे, क्योंकि हुसैन का दरबार यहाँ दुआओं का दरबार। और मजलिस हुसैन, आगा जाफ़र शोस्तरी फरमाते हैं कि मजलिस हुसैन कुब्बा हुसैनी का दर्जा रखती है। ये कुब्बा हुसैनी का दर्जा रखती है। कायनात आलम में कोई बंदा कहीं से दुआ मांगे, अगर उस ज़ात-ए अहदियत ने कबूल करनी हो तो फरिश्ते को हुक्म दिया जाता है कि इसे यहाँ से उठाओ, हुसैन की जरी से बुलंद करो, मैं कबूल करना चाहता हूँ। मालिक सब की हवाइज शरिया पूरा फरमाए। जो जो नेक दिली हाजात लेके आए, बात भूले तो नहीं सरकार। यानी मौजू मेरा ईमान और इम्तिहान है। यानी ईमान के बाद इम्तिहान है, इम्तिहान के बाद पता चलता है हकीकी मोमन था या सियासी मोमन था। मैंने एक लम्हा भी आपका ज़ाया नहीं किया। याद रखो, ये जो मेरे मुल्क के हालात हैं, अल्लाह करे मेरे मुल्क में अमन पैदा हो। जिस तरह के हमने बड़ी कुर्बानियां दे के अमन इस मुल्क में लाए हैं, तवज्जो है सरकार, हर तरफ से बड़ी कुर्बानियां दी गई। बिस्मिल्लाह जी,
امن کے لیے اللہ کرے میرا ملک اسی طرح امن کا گہوارہ بنے، اور جو میرے ملک کو فرقہ واریت کی آگ کی طرف دھکیل رہے ہیں، اللہ اگر وہ ہدایت کے قابل ہیں تو ہدایت عطا فرمائے، اگر وہ ہدایت کے قابل نہیں، ختم اللہ علی قلوبہم ہو گئے ہیں، تو اللہ ان کو نیست و نابود کرے۔ میں نے دونوں توجہ ہے سرکار، میں نے دونوں دعائیں کی ہیں کہ اگر وہ ہدایت کے قابل ہیں ہدایت عطا ہو، چاہے وہ ہماری طرف ہو یا اس طرف ہو، کیونکہ یہ ملک بڑی محنتوں سے ملا ہے۔ پریشان تو نہیں ہو رہے سرکار؟ یہ اللہ کا ہمیں ایک گاڈ گفٹڈ ہے، یہ اللہ کا ایک تحفہ ہے جو اللہ نے ہمیں ملک پاکستان کی شکل میں دی ہے، اور اس میں بڑی علماء نے محنتیں کی ہیں، ہر مومن نے بڑی محنتوں کے بعد ایسا ثمر پیدا ہوا ہے، کیونکہ ہم نے 20-25 سال فرقہ واریت میں گزارے ہیں۔ ہم فرقہ نہیں چاہتے، ہم اس ملک میں امن چاہتے ہیں، لیکن یہ ملک امتحان میں سے گزر رہے ہیں۔ توجہ ہے سرکار؟ یہ پری پلان ایک سازش ہے جو شیعہ سنی لوگوں کو لڑانے کی خواہش ہے۔ اب ہماری سمجھ بوجھ یہ ہے کہ ہم آپس میں لڑائی نہ کریں بلکہ ایک دوسرے کو سمجھنے کی خواہش رکھیں۔ متوجہ ہے سرکار بات جو میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں؟ یعنی ایمان کے بعد، توجہ ہے سرکار، ایمان کے بعد امتحان کی منظر ہے۔ جو غلام نبی صاحب میں نے موضوع شروع کیا ہے کہ لوگ یہ گمان کرتے ہیں، لوگ اس ذہن میں مبتلا ہیں کہ ہم نے کہہ دیا کہ ہم ایمان لائے اور ہمیں چھوڑ دیا جائے گا، امتحانات میں نہیں ڈالا جائے گا۔ امتحان کے بعد پتہ چلتا ہے حقیقی مومن تھا کہ سیاسی مومن تھا۔ توجہ ہے سرکار؟ الحمدللہ بڑے خوبصورت انداز سے آپ نے لفظ لیے، میں لفظ پلٹ دیتا ہوں، کیونکہ لباس مومن میں کچھ کافر بھی چھپے ہوتے ہیں۔ میں ممبر رسول پہ آج کہہ رہا ہوں، یہ جو دونوں طرف آگ کی پوزیشن ہے نا، یہ جو بندے آگ لگانا چاہتے ہیں، مجھے قرآن کی عزت کی قسم ہے یہ لباس مومن میں منافق چھپے ہوئے ہیں۔ مالک کی عزتوں میں اضافہ کرے۔ اتنا خوبصورتی سے آپ نے، میں حالات حاضرہ پہ بغیر تردید کے، بغیر کسی کی پریشانی کے جملہ میں نے بڑا سوچ سمجھ کے کہا، جو فرقہ واریت کی ہوا دے رہے وہ لباس مومن میں منافق چھپا ہوا ہے۔ یعنی امتحان ہو تو پتہ چلتا ہے کہ حقیقی مومن تھا یا سیاسی مومن تھا۔ میں لفظ پلٹ لیتا ہوں تاکہ ہر بندہ میرے قریب آ سکے۔ یاد رکھو معصوم امام موسیٰ کاظم علیہ السلام سے میرے مولا موسیٰ کاظم سے کسی نے پوچھا مولا کہ یہ مومن کا امتحان کیوں ہے؟ بلکہ چلو ایک آپ کو مطمئن اور قریب کرنے کے لیے لفظ پلٹ دیتا ہوں۔ یاد رکھو قرآن کی عزت کی قسم ہے، جتنا بڑا ایمان ہے اتنا ہی بڑا امتحان ہے، جتنا بڑا ایمان ہے اتنا ہی بڑا امتحان ہے۔ میرے بزرگوں دوستوں جو لفظ کہنا چاہ رہا ہوں، یاد رکھو معصوم سے پوچھا گیا مولا کہ یہ مومن کا امتحان کیوں ہے؟ معصوم فرماتے ہیں کہ مومن کا امتحان اسی طرح ہے جیسے خالص سونا چیک کرنے کے لیے آگ میں ڈالنا۔ یہ جو ہاتھ بلند ہو رہے ہیں کافی تعداد میں مومنین ہیں، یہ جو ہاتھ بلند ہو رہے ہیں کہ جیسے خالص سونا چیک کرنے کے لیے آگ میں ڈالنا، اگر وہ خالص ہو تو کندن بن جاتا ہے۔ گاؤں کے لوگ بیٹھے ہو، اگر وہ خالص ہو تو کندن بن جاتا ہے، 2 نمبر ہو تو پگھل جاتا ہے۔ یہ امتحان کے بعد پتہ چلتا ہے حقیقی مومن ہو تو مزید نکھر جاتا ہے۔ اللہ اکبر، یعنی حقیقی مومن ہو تو مزید نکھر جاتا ہے، اگر 2 نمبر مومن ہو تو تباہ ہو جاتا ہے۔ یعنی اللہ امتحان لے کے چیک کرتا ہے۔ میں نے کہا لباس مومن میں کچھ کافر بھی چھپے ہوتے ہیں۔ آپ مجھے دلیل پوچھو تو میں دلیل دیتا ہوں۔ اللہ قرآن میں ابلیس کے بارے میں کہتا ہے وَقَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ، وہ تھا ہی کافروں میں سے، آخری موسم تک وہ تھا ہی کافروں میں سے۔ میں ہاتھ جوڑ کے کہوں گا مالک جب وہ کافر تھا فرشتوں میں کیوں بیٹھ گیا؟ جب وہ کافر تھا
تو فرشتوں میں کیوں بیٹھ گیا؟ آواز خالق آئے گی میں کسی کی عبادت رائگاں نہیں کرتا، عبادت کے بلبوتے پہ آ کے فرشتوں میں بیٹھ گیا، لیکن میں نے امتحان لے کے چیک کر لیا کہ اندر سے کافر کون تھا۔ یعنی لباس بعض بندے پہن لیتے، پہلا امتحان ہوا، توجہ ہے سب کا، موضوع میرا بالکل اچھوت ہے، بالکل نیا ہے، اس لیے میں محنت کر کے، کیونکہ میں موضوعاتی خطیب ہوں، متوجہ ہیں سب کا، الحمدللہ میرے لیے میری محنت کا آپ نے حق ادا کیا، میں آپ کو سلام کر رہا ہوں، لفظ کہنا چاہ رہا ہوں، یاد رکھو، یعنی حقیقی مومن بنتا ہی امتحان کے بعد ہے۔ جو کہے میں نے آج تک امتحان ہی نہیں ہوا، وہ کافر تھا، وَقَانَ مِنَ الْقَافِرِينَ، وہ تھا ہی کافروں میں سے۔ امتحان اللہ نے کیسے لیا؟ اللہ نے امتحان کیسے لیا؟ اللہ نے کہا کہ میں زمین پر خلیفہ بنانے والا ہوں، وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خلیفہ، میں زمین پر ایک خلیفہ بنانے والا ہوں۔ قبلہ فرشتوں نے اعتراض کر دیا، اللہ کا قرآن ماضی سناتا ہے، مستقبل سمجھاتا ہے، سیاسی بندے میرے سامنے ہو، لفظ کی قدر نہ ہوئی اب دکھ لگے گا، قبلہ سارے فرشتے اجماع کر گئے آدم کے خلاف، نہیں جنہیں لفظ سمجھ آیا ہے، معصوم فرشتے، اگر جو صاحب اگر آدم پہ ووٹ ہو جاتے شاید آدم کی ضمانت بھی ضبط ہو جاتی، یہ ہون بھی نہ پی پی 51 سمجھے تو کدوں سمجھے گا، کیونکہ الیکشن بالکل میرا قریب ہے، آدم کی ضمانت بھی ضبط ہو جاتی، سارے فرشتے خلاف ہو گئے جناب آدم کے۔ اللہ نے کہا انی عالم ما لا تعلمون، جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے، جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ اللہ نے پہلا امتحان لیا، توجہ ہے سب کا، اب میں نے امتحان آپ کو دکھانا ہے، جو پہلا امتحان ہوا نا، قرآن کی عزت کی قسم ہے، پہلا امتحان ہی 5 تن پاک کے ناموں کا تھا، 5 تن پاک، 5 تن پاک کے ناموں کا امتحان ہوا۔ قبلہ اب فرشتے نہ بتا سکے، اللہ نے چونکہ آدم کو سمجھ تھی، معرفت تھی، آدم نے بتا دیا کہ تو اعلیٰ ہے، یہ علی ہے۔ میں شیعہ سنی علماء کی ذمہ داری لے کے کہہ رہا ہوں، تو محمود ہے، یہ محمد ہے، تو فاطر السماوات ہے، یہ سیدہ ہے، تو اعلیٰ ہے، یہ علی ہے، تو محسن ہے، یہ حسن ہے، تو قدیم الاحسان ہے، نہیں پچھلے سرکار تو قدیم الاحسان ہے، یہ حسین ہے۔ قبلہ جب آدم نے نام لیے، اللہ نے کہا اب تم آدم کے مقابلے پہ آئے ہو، اب سارے آدم کو سجدہ کرو۔ میں تفسیر کا حوالہ نہیں دے رہا، یہ قرآن ہے کہ سارے سجدہ کرو، فَقَعُوا لَهُ السَّاجِدِينَ، سب نے سجدہ کیا الا ابلیس، ابلیس اکڑ گیا۔ کیونکہ میں کوشش کرتا ہوں شیعہ سنی دیوبندی کسی مسلک کے بارے میں بات نہ کروں، اس پہ قرآن یہ کہتے ہیں، اب میں اس پہ بحث نہیں مجاہد شاہی کروں گا کہ وہ سجدہ تعبدی تھا، تعظیمی تھا، کیا سجدہ تھا، لیکن سارے علماء کہتے ہیں کہ اللہ نے آدم کی تعظیم کروائی۔ وَقَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ، وہ ابلیس تھا ہی کافروں میں سے، روز کے سنے جملے، لیکن ہر بندے کی ترتیب علیحدہ ہو جاتی ہے، لفظ لیں یاد رکھیے گا کہ جب کہا نا وَقَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ، وہ تھا ہی کافروں میں سے۔ اب ہم نے کافر کی پہچان کیا پڑھی؟ آدم بنتے ہوئے بھی دیکھا۔ میں لفظ آج کی تقریر کا پہلا آپ میں ہدیہ کرنا چاہ رہا ہوں، چاچو جی، آدم بنتے ہوئے بھی دیکھا، خلافت کا اعلان بھی سنا، قبلہ امتحان بھی دیکھ لیا، تعظیم پہ آ کے اکڑ گیا۔ اللہ اکبر، تعظیم پہ آ کے اکڑ گیا، اور اللہ کہتے ہیں انہ عدو مبین، یہ تمہارا کھلا دشمن ہے، یہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ اب میرا ایک سوال ہے جی، اگر اکثر ریلوے روڈ پہ، توجہ ہے جی، اسٹیشن پہ یا ہم پبلک سپاٹ پہ تصویریں لگا دی جاتی ہیں کہ یہ خطرناک بند ہے، نہیں جو پچھلے حضرات زحمت نہیں فرما رہے، یہ خطرناک بند ہے، اس سے بچ کے رہنا۔ اللہ کہتا ہے انہ عدو مبین، یہ تمہارا
کھلا دشمن ہے. مالک جب یہ میرا کھلا دشمن ہے، جہاں اتنی آیتیں بھیجی تھی ایک ابلیس کی تصویر بھی بھیج دیتا. یہ جو ہاتھ بلند ہو رہے ہیں، جہاں اتنی آیتیں بھیجی تھی ایک بھی بھیج دیتا تاکہ ہم محتاط ہو جاتے. آواز خالی کہے گی میں تصویر نہیں میں خصلت بیان کروں گا، میں تصویر نہیں میں خصلت بیان کروں گا. میں دے سے مومن میں کہاں ابلیس چھپا بیٹھا ہے. اللہ اکبر. لباس مومن میں ہوا وہ تعظیم کا ہوا. میرے پاس وقت جتنا ہے میں نے اتنا ہی پڑھنا ہے. دین نام ہے تعظیم کا، اسلام نام ہے تعظیم کا. والدین کی تعظیم، مسجد کی تعظیم، کعبے کی تعظیم. دین تعظیم سکھاتا ہے، عزت سکھاتا ہے، احترام سکھاتا ہے. ابلیس اندر کا کفر کب نکلا؟ تعظیم پہ. توجہ ہے سرکار. چلو ایک جملہ کہہ کے آپ کو سلام کر جاؤں. ایک قوم گزری ہے جس کا نام تھا قوم بنی اسرائیل، جنہوں نے الحمدللہ کافی چہرے جنہوں نے استفا کا بیرا عشرہ بھی سنا. میں نے استفا عشرے میں بہت زیادہ قرآن ہی پڑھے. ایک قوم گزری ہے جس کا نام تھا بنی اسرائیل. اسرائیل لقب تھا جناب یعقوب علیہ السلام کا. ان کی جتنی بھی اولاد ہے وہاں سے نکلی ہے بنی اسرائیل. بڑی لاڈلی قوم تھی اللہ کی. وہ بندے بول رہے ہیں جن کی قرآن پہ نظریں. بڑی لاڈلی قوم تھی، اتنی لاڈلی تھی زیادہ ذکر ہی قوم بنی اسرائیل کا. قرآن میں سب سے زیادہ ذکر بنی اسرائیل کے، نبیوں میں سب سے زیادہ ذکر ہے موسیٰ کا. چلو تھوڑی تھوڑی علمی بات بھی لے لو. بنی اسرائیل کے اللہ نے بڑے نخرے برداشت کیے. جس جملے کے لیے میں نے ساری محنت کی، بڑے لاڈ اللہ نے. اس سے بڑا لاڈ کیا ہوگا کہ ہاتھ سے پکانا بھی گوارا نہیں. مالک کی عزتوں میں فخر ہے. ہاتھ سے پکانا بھی گوارا نہیں. پکا پکایا کھانا آتا تھا، قوم بنی اسرائیل کھا لیتی. اتنی اللہ نے عزت عطا کی، اتنے لاڈ اللہ دیکھتا ہے. جاؤ علماء سے پوچھو تو صحیح، یہ اتنی عزت دار قوم ذلیل کیوں ہو گئی؟ موضوع میرا پسند آ رہا ہے سرکار. اتنی عزت دار قوم شاہ جی ذلیل کیوں ہوئی؟ میں ممبر رسول پہ کہہ رہا ہوں، یاد رکھو جب تک تابوت سکینہ کا ادب کرتے رہے، اللہ اکبر، جب تک تابوت سکینہ کا ادب کرتے رہے، عزت دار رہے. جو ہی تابوت سکینہ کا ادب چھوڑ دیا ذلیل ہو گئے. یہ تابوت سکینہ کیا ہے؟ پریشان تو نہیں ہو رہے؟ یہ بھی میں آج قرآن سے پڑھنا چاہوں. تابوت کا مطلب، یہ تابوت عربی زبان کا لفظ ہے جس کا مطلب ہوتا ہے صندوق، باکس. تابوت سکینہ یعنی ایسا باکس جو تسکین کا سبب بنے. اگر قرآن پڑھا ہو تو یقیناً لطف آئے گا. یعنی ایسا تابوت جو تسکین کا باعث بنے. یہ وہی تابوت تھا جو موسیٰ کی ماں نے، اللہ اکبر، ایسی باتوں کی یقیناً آپ قدر فرما رہے ہیں کہ اب آپ کی دعا اور آپ کی داد سے یہ سمجھ آ گئی ہے کہ بندے قرآن سننا بھی چاہتے ہیں، بندے قرآن پڑھنا بھی چاہتے ہیں، لیکن اگر بندے جرت پیدا کریں اور خیبر خندق تو تھوڑا جا نکلنا بھی پڑے گا. متوجہ ہیں سرکار؟ میں آگے بڑھتا ہوں. جی جی متوجہ ہیں سرکار؟ متوجہ ہیں سرکار؟ بابا جی بات میں
ताबूत सकीना की कर रहा हूँ, और इन्होंने मुझे, यकीनन ये वही ताबूत था जो मूसा की अम्मा ने मूसा के लिए बनाया, और ये ताबूत मूसा के लिए मुश्किल बना। कुरान कहता है कि जब तक इसी की ताजीम करते रहोगे कोई मुश्किल नहीं बनेगी। लो जी, मैं एक लफ्ज आज की तकरीर का नुक्ता देना चाह रहा हूं, यानी जो संदूक मूसा का मुहाफिज हो वो कौम का मुश्किल कुशा बन जाता है। नहीं, अब मेरे साथ सफर करना यार, मैं तमहीद खत्म कर गया हूं। याद रख, जो संदूक मूसा का मुहाफिज बने वो कौम का मुश्किल कुशा बन जाता है। जो खानदान मोहम्मद का मुहाफिज बने, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, जो खानदान, बिस्मिल्लाह, मालिक इज्जत में इजाफा करेगा। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे दुआ भी मिल गई है, मैं फिर पलट देता हूँ। ये भी मौजद है, लाइव प्रोग्राम चल रहा है, ये भी मौजद है। बंदियां जाकरा नूं आख्या फिर शेर पढ़ो, मतवज्जे है सरकार। मैं लफ्ज कहना चाह रहा हूँ, जो संदूक मूसा का मुहाफिज बने वो कौम बनी इसराइल के लिए मुश्किल कुशा होता है, तो जो खानदान मुस्तफा का मुहाफिज बने, अल्लाह अकबर, वो हमारा, अल्लाह अकबर, वो हमारा मुश्किल कुशा क्यों नहीं हो सकता। मैं आगे पलटना चाह रहा हूँ। एक कुरान ने मेरे मोहतरम तशरीफ ले आए, मैं लफ्ज जल्दी में कहना चाह रहा हूँ। किबला, अब हुक्म खुदा हुआ कि इसे हर जंग में आगे रखना। इस ताबूत सकीना में जनाब आदम की कमीज थी, मूसा का आसा था, मुख्तलिफ अंबिया के तबर्रुकात थे। जितना मेरे पास वक्त है, मुख्तलिफ अंबिया के तबर्रुकात थे, वो सारे ताबूत सकीना में थे। हुक्म खुदा हुआ, जब तक इसे आगे रखोगे इज्जतदार रहोगे, जब तक इसे आगे रखोगे इज्जतदार रहोगे। किबला, वो वक्त भी आया कि बनी इसराइल ने बच्चों के हाथ में डाल दिया। शराजी बादशाह, मैं कुरान पढ़ रहा हूँ कि जब बच्चों के हाथ में, कुरान की इज्जत की कसम है, मिंबर उस वक्त तक इज्जत के काबिल था जब जिम्मेदार बंदे थे। नहीं, मैं बिल्कुल सच्ची सच्ची बातें कर रहा हूँ। मेरे चाचू तशरीफ फरमाए, मैं लफ्ज कहना चाह रहा हूँ। और जब तक मेरा अल्लाह का, नहीं, मैं इससे आगे बढ़ना नहीं चाह रहा क्योंकि लाइव प्रोग्राम है। मैं इतना ही कहा करता हूँ कि जब तक आपने मिंबर का तकद्दुस रखा कौम की इज्जत थी। जब मिंबर बच्चों के हवाले किया, तवज्जो है सरकार, मैं आगे बढ़ना चाह रहा हूँ। वो ताबूत उन्होंने बच्चों के हवाले किया, कुफार से जंग हुई, हार गए। कुफार ये ताबूत उठा के ले गए, बड़ी जल्दी में कर रहा हूँ। कुफार ये ताबूत उठा के ले गए, इन्होंने अपने बुत खाने में रख दिया, सारे बुत जमीन पे गिर गए। जो ही बुत जमीन पे गिरे इन्होंने बाहर फेंक दिया। किबला, ये जलील हो गए। कुफार ने ताबूत सकीना बाहर फेंका, इन्हें गर्दन में बीमारी लग गई। बारीक इशारा है, जो समझ गए उन्हें मैं सलाम करूंगा, जो ना समझ सके मेरी किस्मत है। यानी गर्दन में बीमारी थी, कभी दाएं देखते थे, नहीं, मैं कुरान पढ़ रहा हूँ। गर्दन में बीमारी थी, कभी दाएं देखते थे, कभी बाएं देखते थे। मेरा अल्लाह गवाह है, अब वो ताबूत जो है वो गायब हो गया। ताबूत गायब हुआ, इससे जल्दी मैं नहीं कर सकता। जो ही ताबूत गायब हुआ, इन पे एक हुक्मरान मुसल्लत हुआ। तवज्जो है जी, जालूत बादशाह एक हुक्मरान इन पे मुसल्लत हुआ। इन्होंने एक नबी जनाब शमाइल से ख्वाहिश जाहिर की कि हमें कोई अल्लाह से अपना जानशीन ले दे। जितना मेरे पास टाइम है मैं उसी में रहना चाह रहा हूँ। याद रख, फिर कुरान माजी सुनाता है, मुस्तकबिल समझाता है। कुरान ने शमाइल से कहा अल्लाह से जानशीन ले दे। नहीं यार, आप थक गए हैं तो मैं छोड़ देता हूँ। अल्लाह से जानशीन ले दे, तो फिर समझ नहीं आई, शमाइल का जानशीन शमाइल आप नहीं बनाता। समझो है जी। कहा, उन्होंने तालूत को जानशीन मुकर्रर किया। कुरान कहता है तालूत को जानशीन मुकर्रर किया। लोग आ गए, अब भी बारीक इशारा है, अपने बुजुर्ग से लेके आखिरी मौसम तक, हद निगाह तक लफ्ज़
याद रखो, इन्होंने कहा इसे बना रहे हो, इसके पास ना अफराद हैं, इसे बना रहे हो, ना इसके पास अफराद है, ना इसके पास दौलत है। यानी ये समझते थे कि नबी का जानशीन वो होता है जो गनी हो, जिसके पास अफराद हो, इसके पास ना अफराद है, ना इसके पास दौलत है। सरकार पर कुरान कहते हैं कि अल्लाह के नबी ने कहा कि इसमें दो खूबी हैं, एक इसके पास ज़हन की दौलत है, तवज्जो रहे जी, मैं कुरान की आयत पढ़ रहा हूँ, एक इसके पास जिस्म की ताकत है, एक इसके पास इल्म है। उलमा फरमाते हैं कि अली की वलायत पे सारे दलाइल भी खत्म हो जाएं, ये दलील खत्म नहीं होती। अल्लाह माजी सुनाता है, मुस्तकबिल समझाता है, अल्लाह माजी सुनाता है, मुस्तकबिल समझाता है। अल्लाह ने शमाइल के जानशीन में दो खूबियां बताई, एक इसमें इल्म है, एक ताकत है। जिसे मर्जी कहो नबी का जानशीन मानने को तैयार है, लेकिन शर्त वो है जो कुरान ने बयान की है, अली से बड़ा कोई ताकतवर दिखा, अली से बड़ा कोई आलिम दिखा। और इसकी खूबी ये है, वो जो ताबूत हमारा गायब हुआ था ना, वो जाहिर हो जाएगा। आखिरी लफ्ज और इसी पे सलाम। याद रखो, ये कौम आ गई, सूरह बकरा, कौम आ गई कि मूसा अल्लाह से हमें माफी ले, बड़े जलील हो गए, अल्लाह से माफी ले दे। आवाज़ खाली कही, मूसा दरमियान में तू है, यानी जो बंदे परेशान हो को सुन रहे, दरमियान में तू हैं बड़े जलील। कुरान ना हो मैं जिम्मेदार, हैं बड़े जलील, दरमियान में तू हैं। तो फिर सोच नहीं होनी चाहिए जिनके दरमियान में मूसा आ जाए तो जिनके दरमियान में मुस्तफा आ जाए। हैं बड़े जलील, इन्हें कहो दो काम करें, इन्हें कहो दो काम करें, सारे गुनाह माफ। मैं अपनी तकरीर नतीजे तक लाया करता हूं, सारे गुनाह माफ, दो काम करें। क्या क्या? एक काम करें, बाबे हित्ता से दाखिल हों, अल्लाह अकबर, जिनकी कुरान पे नजरें हैं, बाबे हित्ता से दाखिल हों सुज्जदन, इस दरवाजे का एहतराम करें। मैंने बड़ा मुहतात तर्जुमा किया है, इस दरवाजे का एहतराम करें। वकूलू हित्ता हित्ता, हित्ता हित्ता कहते जाएं, हित्ता हित्ता कहते जाए, सारे गुनाह माफ, हित्ता हित्ता कहते जाए। लेकिन कुरान कहते हैं इतनी जलील कौम थी, जिस दरवाजे पे झुकना था उसे पुश्त कर ली। वो बंदे सांस ले रहे हैं, जिस दरवाजे पे झुकना था उसे पुश्त कर ली। और अल्लाह ने कहा कहो हित्ता हित्ता हित्ता, तो इन्होंने क्या कहा? हंता हंता। हित्ता का मतलब होता है माफी, हित्ता का मतलब होता है माफी, हंता का मतलब होता है रोटी। और साहब मेंबर दे होना खुदा दी कसम स्वाद वाला जुमला है। हित्ता का मतलब है माफी, हंता का मतलब है रोटी। जन्म जन्म के भिखारी थे, अल्लाह ने कहा माफी मांगो। आज सारे लाइव प्रोग्राम पूरी दुनिया में जा रहे हैं, मैं जुर्रत करके मेंबर पे कह रहा हूं। बंदे कहते हैं फलां जाकर एक्सपोज हो गए, फलां एक्सपोज हो रहा है, फलां बंदा एक्सपोज हो रहा है, फलां एक्सपोज हो रहा है। मैं मेंबर रसूल पे कह रहा हूं, ये मेंबर भी माफी के लिए है। मर जाना है, जहान छोड़ देना। सैयद मेरे जुमले की कदर चाहूंगा, मैं मिंबर रसूल पे अपने बात वालों से भी मिन्नत करके, मैं आप सबका अजीज हूं, बेटा हूं, मैं हाथ जोड़ के कह रहा हूं, हर वो बंदा जलील होगा जिसने इसे रोटी का जरिया बनाया है। ये बख्शिश के लिए था, ये माफी के लिए था, ये वाकया। तवज्जो रहे जी। अब उन्होंने क्या कहा? हंता रोटी रोटी रोटी। ये वाकया वीडियो कैमरों की मौजूदगी में कह रहा हूं, ये वाकया सुनाया मेरे नबी ने, सुना सहाबा कराम ने। पिंडाल उठ के दाद दे, तेरी दाद थोड़ी है, मेरे जुमले का वजन ज्यादा है, कितनी दाद दे, तेरे जमीर पे फैसला छोड़ के जा रहा हूं। जब कहा ना
یہ واقعہ سنایا میرے نبی نے, سنا صحابہ کرام نے. ایک صحابی اٹھا, یہ جملہ میں نے پڑھنا نہیں, جملہ دکھانا ہے. ایک صحابی اٹھ کے کہتے ہیں اتنی قوم ذلیل, اتنے گناہگار, 2 کاموں پہ معافی, اتنے گناہ اور 2 کاموں پہ معافی. ایک اس دروازے پہ جھکنا تھا, نہیں یہ جو ہاتھ بلند ہو رہے ہیں, اور ہتا ہتا کہنا تھا. پر ہوتے پرواز کر کے یہ جملہ پڑھتا جب کہا نا کہ اتنی ذلیل قوم اور صرف 2 قوموں پہ معافی, دیکھ کے کہتے ہیں کاش کوئی امت مصطفیٰ کے لیے بھی باب ہتا ہوتا. جب کہا نا امت مصطفیٰ کے لیے بھی باب ہتا ہوتا, میرا نبی فرماتے ہیں کیا مطلب ہوتا. یہ جو ہاتھ بلند ہو رہے ہیں کیا مطلب ہوتا. میرا نبی فرماتا ہے یاد رکھ علی کا دروازہ ہی باب الہتا ہے. اللہ اکبر, اللہ دعا لو جی. نعرہ تکبیر. علامہ صاحب کی اجازت سے لگایا ہے, وہ 2-3 منٹ لگ جائیں گے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری. انہوں نے ہتا ہتا کہا ہے تو میں ان کی تصدیق کے لیے علی علی کہہ رہا ہوں. اب یاد کر کے جس نے نہیں یاد کیا وہ بھی یاد کر لے. قبر میں بھی اسی نے خدا کی قسم کام آنا ہے, اسی 5ویں لفظ نے. نعرہ حیدری, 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 حسینیت. یہاں میں ہاتھ جوڑ کے ایک عرض کرتا ہوں, جب حسینیت کا نعرہ میری زبان پہ ہو تو میرا دم نکلے, آپ کہیں آمین. حسینیت, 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 حسینیت. سارے مل کے نعرہ صلوات, کسی پہ نجات. میرے نبی نے کیا فرمایا, بات بولے تو نہیں. میرے نبی فرماتے علی کا دروازہ ہی باب الہتا ہے, علی کا دروازہ ہی باب الہتا ہے. لیکن جو قوم بنی اسرائیل نے کیا, جو کام قوم بنی اسرائیل نے کی, میرے ہاتھ میں مجمع تھا لیکن میں طوالت نہیں, میرا اللہ گواہ ہے, انہوں نے اس دروازے کو پشت کر لیا. اس سے بڑا مصائب کا لفظ کوئی نہیں. میرے سر پہ قرآن رکھ, جس دروازے پہ جھکنا تھا اسے مسلمانوں نے آگ لگا دی. اللہ تیری نسلوں پہ رحم کرے یار. لمبا مصائب نہیں, ایک آنسو آ گیا خلوص کا, یہ میری اور تیری بخشش کا سبب ہے. میرے دادا استاد حافظ سبتین نقوی اللہ مقام ہو, مالک کروڑ درجے بلند کرے. محسن وزیر آباد وہ ایک جملہ پڑھا کرتے تھے, اس کے بعد جو سب شاید مصائب کی ضرورت ہی نہ رہے, وہ فرمایا کرتے تھے دعا کرو قدر والی چیز کسی قدر والے کے سامنے جائے. بڑی مقبول مجلس ہے, دعا کرو قدر والی چیز کسی قدر والے کے سامنے. میرا بزرگ اس انداز سے چیخیں مار کے رو رہے ہو نا, جب کہا فرمایا کرتے تھے دعا کیا کرو قدر والی چیز کسی قدر والے کے سامنے جائے. وہ فرمایا کرتے تھے بیچنے والا ہوتا یعقوب, بیچنے والا ہوتا یعقوب, خریدنے والی ہوتی زلیخا, بندوں کو یوسف کی قیمت کا پتہ چلتا. اب جنہوں نے ماتم کرنا ہے اللہ واسطے دیکھنا میری طرف ہے. بیچنے والا ہوتا یعقوب, خریدنے والی ہوتی زلیخا, بندوں کو یوسف کی قیمت کا پتہ چلتا. حافظ سبتین پڑھا کرتے تھے جس طرح دربار آئی تھی بطول. اللہ تیری نسل پہ رحم کرے, اللہ تیری نسلوں پہ رحم کرے. مالک خرچ اخراجات قبول ہو. جس طرح دربار آئی تھی بطول, سامنے بھی ہوتا رسول. جو آوازیں بلند ہو رہی ہے, جس طرح دربار آئی تھی بطول, سامنے بھی ہوتے رسول. کائنات کو پتہ چلتا بطول خالی پلٹتی ہے. اللہ تیری نسل پہ رحم کرے یار, اللہ تیری نسل پہ رحم کرے.
चलो मैं एक जुमला पढ़ के छोड़ देता हूँ। सगे भाई यूसुफ बेच के चले, तवालत ना करो, सगे भाई यूसुफ बेच के चले और जाते हुए कह गए हमारा गुलाम है, भाग जाने का आदी है। कुरान के मुफस्सरीन लिखते हैं इन्होंने एक हबशी गुलाम की ड्यूटी लगाई है। अल्लाह तुझे वो जगह नसीब करे। सरेरा कब्र थी जनाब यूसुफ की पाक अम्मा की। अब जो औलाद वाले बैठे हो ना, यूसुफ की पाक अम्मा की सरेरा, अल्लामा फरमाते सरेरा यूसुफ ने अपने आप को माँ की कब्र पे गिराया है। जिन्होंने मातम करने, जिस तरह बच्चे माँ के साथ लेटते हैं ना, जो सब यूसुफ माँ की कब्र पे लेट के हाथ रख के कहते हैं अम्मा मुसाफिर बेटे का सलाम, अम्मा मुसाफिर बेटे का सलाम। इस हबशी गुलाम को यूसुफ नजर नहीं आया। अब दिल दुखे मुझे माफ कर देना, इसे जब यूसुफ नजर नहीं ना आया, ये देखता के देखता इसकी नजर एक कब्र पे पड़ी है। मुफस्सर फरमाते इसने यूसुफ की जुल्फों में हाथ डाला। अब जिन्होंने मातम करने, इसने यूसुफ की जुल्फों में जो हाथ डाला ना, कुरान कहता है छोटे छोटे हाथ जुड़ गए यूसुफ नबी के। रो के फरमाते थोड़ा दूर करके मारो, ये कब्र है मेरी अम्मा की, थोड़ा दूर करके मार। मुझ पे सवाल कर जिशान यूसुफ ने मिन्नत की, बाज आ गया नहीं। कुरान कहते है इसने उस जगह पे तमाचा मारा। अल्लाह तेरा पुरसा कबूल करे। इसने उस जगह पे तमाचा मारा जहां याकूब बोसे देता था। एक जुमले की इजाजत, खत्म हो गई मेरी सारी तकरीर। कभी बेटियों को मजाक न करो। मैं मुसाहिब में रुक के मिन्नत कर लो, कभी बेटियों को मजाक न करना। अल्लाह गवाह है, घर का माहौल अमीराना हो, बेटी का मिजाज अमीराना होते, घर का माहौल गरीबाना होना, बेटी का मिजाज गरीबाना होते। चचुल तफ कुरान पे हाथ रख के कह रहा हूँ, मुल्क में मेरी मजलिसें खत्म हुई। अब सोच उस बेटी का मिजाज क्या होगा जिसकी अम्मा मलिकतुल अरब, ये हक है रसूल के घर को रोने का, जिसकी अम्मा मलिकतुल अरब थी, जिसका बाप सैयदुल अंबिया। इसमें कैफियत है, एक जुमले में कैफियत है, कलेजा मुंह को हाथ है। सारी रात अली से पूछती रही है, या अली सवाल किस तरह किया जाता है। अल्लाह तेरा मातम कबूल करे, अल्लाह तेरा मातम कबूल करे। सारी रात पूछती रही है, या अली सवाल किस तरह किया जाता है। छोड़ दिया मैंने सारा मजमून, आ गई दरबार। शिया सुन्नी उलमा ने लिखे, आ गई दरबार। बर्दाश्त करोगे? 3.5 घंटे बतूल खड़ी रही। मैंने पढ़ दिया, तूने सुन लिए। 3.5 घंटे बतूल खड़ी रही, किसी ने पूछा ही नहीं बतूल क्यों आई है। अब सीने प्यारे नहीं करने, अल्लाह गवाह है। 3.5 घंटे बाद कहती है, चाचा सलेमान तख्त वाले से कह बतूल थक गई है। जब कहा ना तख्त वाले से कह बतूल थक गई है, अल्लाह गवाह है, कहता है बतूल क्यों है ये। रो के कहती है फिदक मेरा हक है। जब कहा ना फिदक मेरा हक है, कहता है नबियों के वारिस कोई नहीं होते। बतूल ने कुरान की आयतें पढ़ी, कहता है सारा कुरान पढ़, हमने कोई विरसा देना है। अल्लाह गवाह है। अब जो औलाद वाले बैठे हो, कहता है कोई गवाह पेश कर। जब कहा ना कोई गवाह पेश कर, मेरा अल्लाह गवाह है। आज भी घर जा, जाके तुझे बतूल की गुर्बत समझ आए, अपनी बीवी से कह मैं तेरी बात नहीं मानता। अल्लाह की कसम उठाएगी, गाजी की कसम उठाएगी, उसे कहना औलाद की कसम उठा। चाचा जी मर जाती है, औलाद की कसम नहीं उठाती। इतनी गरीब है बतूल, तो बच्चों के सरों पे हाथ रख के कहती है हसनैन गवाही दो हमारी माँ। ये हक है, ये हक है, लफ्ज आखिरी है। गवाही दो हमारी माँ सच्ची है। और रोने वाले गयूरो कहते हैं ये बच्चे हैं। रो के कहती है अगर बच्चे थे बाबा मुबाले क्यों लेके गया था। आखिरी मेरा लफ्ज है, कहता है बतूल कोई तहरीर पेश कर। अब मुझे नहीं पता इतने कितना वक्त लगा, एक बंदे ने तहरीर पढ़ के दूसरे को दी। अगला जुमला मातम वाला है, एक ने तहरीर पढ़ के दूसरे को, दूसरे ने तीसरे को। तहरीर फिरती आई, बतूल देखती आई। तहरीर फिरती आई, जिन्होंने मातम करना है तहरीर फिरती आई, बतूल देखती आई। एक बंदे ने तहरीर के टुकड़े करके बतूल के सामने फेंक के कहते हैं ये उस वक्त की तहरीर है जब तेरे बाप को हिज़यान था। और बैठती बैठती बतूल
زمین پہ بیٹھ گئی. ایک ٹکڑا اٹھایا حسین کو دیکھا, پھر ٹکڑا اٹھایا, پھر حسین کو دیکھا. حسین ہاتھ جوڑ کے کہتے ہیں اما حسن بھی تو تیرا بیٹا. رو کے کہتی ہے دربار کا ماحول دیکھ, اکل کل قاسم کے ٹکڑے. اللہ لعنت اللہ علی قوم الظالمین.